कोरोना के वार तेज तरीन, हुकूमत ने नई पाबंदियों का इत्तलाक कर दिया। 8% मुस्बत शरह वाले इलाकों में हर किस्म के इज्तिमात पर पाबंदी लगा दी गई। तमाम इंडोर आउटडोर सरगर्मियां नहीं की जा सकेंगी। कोरोना फैलाव वाले इलाकों में 29 मार्च से लॉकडाउन का भी फैसला। वफाकी वज़ीर असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC का खुसूसी इजलास। 5 अप्रैल से शादी की तकरीबात पर इंडोर और आउटडोर मुकम्मल पाबंदी आयद करने का फैसला। सूबों को वैक्सीनेशन के टारगेट्स पूरे करने की हिदायत। बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट से मुतालिक फैसला सूबों की मुशावरत से होगा। गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 10% से जायद रही। मोहलिक वायरस से मजीद 57 अफराद का इंतकाल। 4767 नए मरीज सामने आ गए। कोरोना वायरस ने लाहौर में पंजे गाड़ दिए। मुस्बत केसेस की शरह 23% तक पहुंच गई। 10 माह बाद एक रोज में 1725 केसेस रिपोर्ट। महकमे सेहत ने हुकूमत को 15 रोज तक मुकम्मल स्मार्ट लॉकडाउन की तजवीज़ दे दी। लाहौर के 27 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन का नफाज। SOPs के खिलाफ वर्जी पर ठोकर न्याज बेग पर निजी बस अड्डा सील कर दिया गया। मास्क ना पहनने पर पुलिस का एक्शन। शहरी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। फिरदौस आशिक अवान कहती हैं मास्क ना पहनने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। जुर्माना और 6 माह की सजा हो सकती है। इस्लामाबाद में भी कोरोना केसेस में रोज बरोज इजाफा। गुज़श्ता 24 घंटों में कोरोना केसेस की शरह 10% से जायद रही। वफाकी दारुल हुकूमत ने 1 अप्रैल से शादी की तकरीबात पर पाबंदी आयद। NCOC ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हर किस्म के इंडोर आउटडोर तकरीबात पर भी पाबंदी। मजहबी, सकाफती और समाजी इज्तिमात भी नहीं हो सकेंगे। H8 और H11 कब्रिस्तान में शब बारात पर जमा होने पर भी पाबंदी लगा दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान कोरोना से सेहतयाब होने लगे। डॉक्टर्स ने वज़ीर आज़म को चंद रोज में सरकारी मसरूफियात शुरू करने की इजाज़त दे दी। डॉक्टर ने मशवरा बैनुल अक़वामी गाइडलाइन के मद्देनजर रख कर दिया। डॉक्टर फैसल सुल्तान का ट्वीट। सेनेटर फैसल जावेद कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वज़ीर आज़म इमरान खान तंदुरुस्त व तवाना हैं। अल्लाह ताला सबको सेहत अता फरमाए। अपना और दूसरों का ख्याल रखें, एहतियात करें। PDM के 2 बड़े बीमार हो गए। मरियम नवाज की तबीयत नासाज, तेज बुखार और गले में दर्द। मरियम नवाज की कोरोना टेस्ट रिपोर्ट मनफी आ गई। डॉक्टर्स का आराम का मशवरा। सियासी सरगर्मियां 4 रोज के लिए मनसूख कर दी। मौलाना फजलुर रहमान की तबीयत थी नासाज, कोरोना नहीं है। मौलाना डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक आराम कर रहे हैं। तर्जुमान का बयान। अल्लाह तमाम बीमारों को जल्द से जल्द सेहतयाब करे। वो अपने हो या पराए, अल्लाह सबको सेहत कामला अता फरमाए। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल की दुआ। कहा लेकिन ऐसे लोग जो सियासी बीमार हैं और अपनी हजीमत और शिकस्त की शर्मिंदगी से बचने के लिए जाली और झूठी बीमारी का दावा करके मंजर आम से गायब हो रहे हैं, अल्लाह उनको हिदायत दे। मरियम नवाज का लहजा काबिले अफसोस था। हर ताने का जवाब देना जानते हैं। मरियम नवाज की तनकीद पर पीपल्स पार्टी रहनुमाओं का जवाबी वार। सेनेटर शहरी रहमान कहती हैं कि अपना सियासी क़िबला दुरुस्त रखें, हमारा टारगेट तबाही सरकार है। हम नहीं चाहते PDM टूटे। ऐसी बात ना करें जिससे सेलेक्टेड को तकवीयत मिले। मौला बख्श चांडियो ने कहा पीपल्स पार्टी किसी दबाव में नहीं आएगी। किसी मुआहदे में इस्तीफे की बात नहीं थी। जो लोग छुप छुप कर मिले हैं उनका भी मालूम है। बिलावल आर, मरियम पार और मौलाना ख्वार हो गए। PDM की लड़ाई में किसी की चोंच और किसी की दुम गुम हो गई। फिरदौस आशिक अवान के ऑपोजिशन पर लफ्जी वार। कहा इमरान खान डट कर खड़ा है और आपके आसाब पर सवार है। जाली राजकुमारी मान लें। आसिफ जरदारी ने आपको घर का छोड़ा न घाट का। नून लीग से शीन निकल गई है। हम शीन लीग को खुशामदीद कहते हैं। जिले सुबहानी वतन आए और जवाब दें। स्टेट बैंक पाकिस्तान में आजाद होना चाहिए, पाकिस्तान से आजाद नहीं। हुकूमत मुआशी खुदमुख्तारी गिरवी रखवा रही है। गवर्नर वायसराय और स्टेट बैंक ईस्ट इंडिया कंपनी बन जाएगा। नून लीग हुकूमत के इस इकदाम के खिलाफ मुजाहमत करेगी। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मिफ्ता इस्माइल का ऐलान। अमीर मकाम ने कहा यूसुफ रजा गिलानी को अपोजिशन लीडर बनवाने के लिए पीपल्स पार्टी बाप के साथ मिल गई। यूसुफ रजा गिलानी का अपोजिशन लीडर बनना घाटे का सौदा है।
مسلم لیگ نون کی MNA مائزہ حمید اور سابق ممبر اسمبلی تہمینہ دولتانہ کے خاندان اینٹی کرپشن کے ریڈار پر آ گئے۔ مائزہ حمید کے شوہر اور تہمینہ دولتانہ کے بھائی کی کل طلبی، دونوں کے خلاف مقدمے کے لیے الگ الگ ریفرنسز بھیج دیے گئے۔ زاہد دولتانہ اور عمر ارشد گجر نے محکمہ انہار کے افسران کی ملی بھگت سے سرکاری خزانے کو کروڑوں کا نقصان پہنچایا۔ انکوائری کا حکم دیا جائے۔ ریفرنس کا متن۔ چینی سٹا مافیا کے خلاف FIA کی کارروائی، کراچی سے 7 ملزم گرفتار کر لیے، مقدمات بھی درج۔ FIA نے 30 مارچ کو تمام مبینہ 40 سٹے بازوں کو طلب کر لیا۔ ذاتی اور کاروباری اکاؤنٹس کے فہرست ہمراہ لانے کا حکم، بے نامی اکاؤنٹس کے فہرست بھی ساتھ لانے کی ہدایت کر دی۔ عدم حاضری اور عدم تعاون کی صورت میں گرفتاری کا سامنا کرنا پڑے گا۔ احساس ہے کہ لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ لوگوں کو پہلی دفعہ گھر بنانے کا موقع مل رہا ہے۔ کنسٹرکشن سے ملک کی معیشت اوپر جائے گی، لوگوں کو روزگار ملنا شروع ہو جائے گا۔ تمام بینک لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ وزیر اعظم عمران خان کا نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبے سے متعلق ٹیلی تھان سے خطاب۔ سینیٹر شبلی فراز نے کہا، روٹی، کپڑا اور مکان دینے والوں نے صرف نعرے لگائے۔ وزیر اعظم عمران خان نے عملی اقدامات کیے۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کامیاب پروگرام ثابت ہوگا۔ ہاؤسنگ اسکیم میں بلا تفریق ہر پاکستانی کو گھر ملے گا۔ کوہاٹ میں زیادتی کے بعد قتل ہونے والی ننھی حریم کے قاتل تاحال پولیس کی گرفت سے دور۔ بچی کے اغوا کے واقعے کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ فوٹیج میں ملزمان کو حریم کو اغوا کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ پولیس کی 2 خواتین سمیت 40 سے زائد افراد سے تفتیش جاری۔ فیصل آباد میں 4 سالہ بچی مبینہ زیادتی کے بعد قتل، واقعے کا مقدمہ نامعلوم افراد کے خلاف درج۔ بچی گھر کے باہر کھیل رہی تھی جسے مبینہ زیادتی کے بعد قتل کیا گیا۔ FIR کا متن، پولیس نے تحقیقات کے لیے قریبی بھٹوں پر کام کرنے والے 100 سے زائد افراد کو گرفتار کر لیا۔ جنت نظیر وادی میں زندگی جہنم بن گئی۔ شپیاں میں محاصرے اور تلاشی کے دوران 2 نوجوان شہید۔ مقبوضہ وادی میں 5 اگست سے جاری غیر قانونی محاصرے کے 600 دن مکمل ہو گئے۔ اس دوران 323 کشمیریوں کی جانیں گئی۔ زیادہ تر افراد کو جعلی مقابلوں میں ماورائے عدالت قتل کیا گیا۔ بھارتی وزیر اعظم بنگلہ دیش سے چلے گئے مگر مظاہرے نہ رکے۔ احتجاج کے دوران ہلاکتوں کے خلاف آج بھی ہڑتال۔ اسلامی تنظیم کے کارکنوں نے ڈھاکہ چٹاگانگ شاہراہ بلاک کر دی، ٹائر جلائے۔ مظاہرین کا ملک گیر ہڑتال کا مطالبہ۔ پاکستان فٹ بال فیڈریشن میں دھینگا مشتی، پاکستان کی FIFA رکنیت خطرے میں پڑ گئی۔ فٹ بال ہاؤس لاہور میں تنازع پر سربراہ نارملائزیشن کمیٹی ہارون ملک کا FIFA سے رابطہ۔ ہارون ملک کے مطابق پاکستان فٹ بال پر 5 سال تک کی پابندی عائد ہو سکتی ہے۔ PFF صدر اشفاق حسین کا نیشنل ویمن فٹ بال چیمپئن شپ جاری رکھنے کا اعلان، ٹیموں کو کراچی میں رہنے کی ہدایت۔ نارملائزیشن کمیٹی نے مداخلت پر گزشتہ روز ایونٹ منسوخ کرنے کا اعلان کیا تھا۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے جنوبی افریقہ میں ڈیرے۔ کورونا ٹیسٹ منفی آنے کے بعد گرین شرٹس نے ٹریننگ کا آغاز کر دیا۔ قومی ٹیم کے دورہ زمبابوے کا شیڈیول بھی جاری۔ اسکواڈ 17 اپریل کو زمبابوے کے لیے اڑان بھرے گا۔ 3 T20 اور 2 ٹیسٹ میچز پر مشتمل سیریز 21 اپریل سے شروع ہوگی۔ پاکستان کی خواتین کا ایک اور اعزاز، پاکستانی خواتین نے ورلڈ جو-جٹسو ٹورنامنٹ کی جونیئر کیٹیگری میں طلائی تمغہ جیت لیا۔ اسرا وسیم اور کائنات عارف نے طلائی تمغہ جیت کر ملک کا نام روشن کیا۔ ٹیم سسٹم مقابلے کے تحت 31 ممالک سے ٹورنامنٹ میں 373 ٹیموں نے حصہ لیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں ڈیرہ جات آف روڈ چیلنج ریلی صاحبزادہ سلطان نے جیتی۔ فاتح ڈرائیور نے 1 گھنٹہ 22 منٹ 33 سیکنڈز میں 120 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا۔ زین محمود صرف 6 سیکنڈز کے فرق سے دوسرے نمبر پر رہے۔ اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ہندو برادری رنگوں بھرا تہوار ہولی منا رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے مبارکباد کا پیغام۔ بلاول بھٹو کا بھی نیک تمناؤں کا اظہار، کہا ہولی کا پیغام امن، محبت اور بھائی چارہ ہے، یہ برائی پر اچھائی کی فتح کی علامت بھی ہے۔